अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज जिस अजीम शख्सियत और जर्नैल का तारुफ आपके सामने रखूँगा, तारीख़ में इन्हें अबू अल मुहाजिर के नाम से जाना जाता है। आप में से बहुत से लोगों ने ये नाम पहली बार सुना होगा, क्योंकि ऐसी नादिर शख्सियात तारीख़ के औराक खंगाल कर तलाश करना पड़ती हैं, और हमारी टीम ये मेहनत करती है कि वो इस्लाम के अजीम और समझदार जर्नैलों और हुक्मरानों के हवाले से मालूमात इकट्ठी करके आप तक पहुँचाए। नाजरीन, अबू अल मुहाजिर की इब्तदाई ज़िंदगी के हालात महफूज नहीं। ये एक ग़ुलाम थे, लेकिन ग़ुलाम होने के बावजूद ज़हीन और फ़तीन थे। इसलिए मुस्लिम कायदीन ने उन्हें वक्त आने पर अफ्रीका की कमान देकर रोमियों के मुकाबले के लिए मुंतखब कर लिया। उन्होंने अपनी काबिलियत से ये मुमकिन कर दिखाया कि पहले अफ्रीका में मुसलमानों के लिए जगह बनाई, फिर अपनी दानाई वाली सियासत से रोमियों के खैर ख़वाहों को इनसे अलग कर दिया। नाज़रीन, अभी आप इनके कारनामों के हवाले से सुनेंगे कि अबू अल मुहाजिर ने मगरिब को फ़तह करने और इस्लाम को बतौर दीन और निज़ाम हयात के कबूल करने के लिए रास्ता हमवार करने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। अबू अल मुहाजिर ने दानाई, सियासत और हुस्न सलूक से वाफिर हिस्सा पाया था। इनकी बारीक बीन निगाहों ने उन्हें इस बात से आशना किया कि शिद्दत की जिस सियासत पर इनके पेश रो गामजन रहे, इसे तब्दील करना ज़रूरी है। उन्होंने समझ लिया कि अब इन्हें लोगों के दिल जीतने की सियासत अख्तियार करना होगी। अफ्रीका के बर्बर कबाइल बड़े सख्त किस्म के लोग थे, जो अपनी इज़्ज़त और आज़ादी को बड़ी अहमियत देते थे। अबू अल मुहाजिर ने दिल जीतने वाली सियासत अख्तियार करके बड़ी कामयाबी हासिल की। इस दौरान उन्हें इस बात का भी इदराक हुआ कि शुमाली अफ्रीका में बर्बर कबाइल को मुसलमानों के खिलाफ मुतहर्रिक करने वाले और इनमें फसाद बपा करने वाले रूमी हैं, जो कि इनसे दोस्ती का इजहार करके उन्हें अपने मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा इन्होंने लोगों को रूमियों के असल किरदार से आगाह करने और बर्बर कबाइल को अपना यकीन दिलाने की सियासत अपनाई और इन्हें आगाह किया कि मुसलमान इस इलाके में इनकी आज़ादी तलब करने, उन्हें ग़ुलाम बनाने और इनका इस्तेसाल करने नहीं आए, जैसा कि रोमी प्रोपेगेंडा करते हैं। वो इनके पास सिर्फ इन्हें राह रास्त पर लाने और इन्हें इस्लाम की दावत देने के लिए आए हैं, जो कि इनके लिए खैर व बरकत का पैगाम है। और वो रोमियों से आज़ादी हासिल करने में भी इनकी मदद करना चाहते हैं, जो कई सदियों से इनका और इनके इलाकों का इस्तेसाल कर रहे हैं। रूमी अफ्रीका के वस्त और इसके जनूब में मुतअद्दिद शिकस्तों से दो चार होने के बावजूद शमाल में अभी तक बड़ी कुव्वत के मालिक थे। इनके दारुल हुकूमत करताजना को गुज़िश्ता फ़ातिहीन में से किसी ने फ़तह करने का इरादा नहीं किया, और वो अभी तक मगरबी साहिल में बड़े इलाके पर मौसर कुव्वत के तौर पर मौजूद थे। अबू अल मुहाजिर उन्हें इन इलाकों में कमज़ोर करने के लिए इन पर शदीद ज़रब लगाना चाहते थे और बर्बर कबाइल के साथ इनके मुआहदे को तोड़ना चाहते थे। लिहाजा वो करताजना की तरफ रवाना हुए और उन्हें दावत मुबारज़त दी। लेकिन जब शहरियों ने शहर के दरवाजे बंद कर दिए और इसकी बुलंदो वाला दीवारों के पीछे किला बंद हुए, तो अबू अल मुहाजिर ने इनका मुहासरा सख्त कर दिया। जब रोमियों को यकीन हो गया कि वो इस्लामी लश्कर का मुकाबला करने से कासिर हैं और इनके खिलाफ अबू अल मुहाजिर की जीत यकीनी है और वो बज़ोर बाजू दारुल हुकूमत में दाखिल होने की पोजीशन में आ गए हैं, तो उन्होंने इनसे सुलह का मुतालबा किया। इन्होंने उनकी ये पेशकश इस शर्त पर कबूल कर ली कि वह जजीरा शरीक को खाली कर देंगे, ताकि इसमें इनका लश्कर पड़ाव डाल सके। ये जजीरा करताजना से करीब था और इस पर कब्जा जमाने का मकसद रोमियों की निगरानी करना और इनकी नकलो हरकत पर निगाह रखना था। अबू अल मुहाजिर ने इस जजीरे में अपने एक कमांडर की क़यादत में एक लश्कर छोड़ा, ताकि वह बवक्त ज़रूरत रोमियों का रास्ता रोक सकें। जब रोमी जजीरा शरीक से बाहर निकल गए, तो अबू अल मुहाजिर ने करताजना का मुहासरा उठा लिया। रोमियों की नकलो हरकत पर निगाह रखने और मुसलमानों की पुरअमन वापसी को यकीनी बनाने के लिए वहाँ एक पुरजोश तरबियत याफ्ता लश्कर छोड़ दिया और ख़ुद मगरिब की तरफ पेशकदमी के लिए साहिल समुंदर के साथ साथ चल निकले। रोमी और बर्बर कबाइल इनसे इस कदर खौफसदा हुए कि किसी को इनका रास्ता रोकने की जरूरत ना हुई, यहाँ तक कि वो एक बहुत बड़े शहर जा पहुँचे। वहाँ पहुँचने पर उन्हें मालूम हुआ कि ये शहर जंग करने के लिए तैयार है। इसमें रोमियों और बर्बर लोगों की एक जमात थी जो किला बंद हो गई। अबू अल मुहाजिर ने यहाँ जंग की और इसे फ़तह कर लिया। यहाँ से उन्हें बहुत सा माल गनीमत हासिल हुआ। फिर वहीं इसमें जम कर बैठ गए। ये शहर मगरिब के मशरकी और मगरबी इलाकों के दरमियान वाक़ था, इसलिए इस खित्ते में बर्बरों और रूमियों की निगरानी के लिए ये बेहतरीन जगह थी, जिसे इन्होंने अपना ठिकाना बना लिया। इन्होंने वहाँ तकरीबन 2 साल क़याम किया। इस दौरान वो मुसलसल बर्बर लोगों के साथ राब्ते में रहे, उन्हें इस्लाम की हकीकत से आशना करते, उन्हें दावत इस्लाम देते, और आप अपनी सियासत में बड़ी हद तक कामयाब रहे। इसकी दलील ये है कि मौरख़ीन ने इस अरसे के दौरान होने वाले किसी बड़े मार्के का जिक्र नहीं किया
اور اس کی وجہ یہ ہے کہ رومی بربروں کی وجہ سے طاقت حاصل کرتے تھے، جبکہ ابو المہاجر نے انہیں رومیوں سے الگ کر کے اپنے ساتھ ملا لیا تھا، جس وجہ سے یہ علاقے پرسکون ہو گئے۔ دوسری طرف ابو المہاجر کو یہ خبریں مسلسل مل رہی تھیں کہ رومیوں اور بربروں کی ایک جماعت ان کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاری کر رہی ہے، چنانچہ انہوں نے اس طرف روانگی کا فیصلہ کر لیا۔ اس قبیلے کا سردار کسیلا بن لمزم تھا۔ کسیلا بیدار مغز، بھاری برگم شخصیت کا مالک اور اپنے وطن کے لیے بڑا غیور تھا۔ بربر قبائل اس کی تعظیم اور توقیر کرتے، اس سے محبت کرتے۔ یہ شخص نصرانی تھا اور اسے اپنے دین کے ساتھ گہرا لگاؤ تھا۔ وہ اسلام اور مسلمانوں کی حقیقت سے ناآشنا تھا، لہذا رومی اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں اس سے غلط تاثر دینے میں کامیاب ہو گئے۔ اس نے یقین کر لیا کہ یہ لوگ اس کے دین اور وطن کے دشمن ہیں۔ اسی اثناء میں اسے معلوم ہوا کہ ابو المہاجر اس وقت میلا شہر میں مقیم ہے، لہٰذا وہ بربروں کو مسلمانوں کا مقابلہ کرنے، ان کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاری کرنے اور انہیں ان کے شہروں سے نکال باہر کرنے کی دعوت دینے لگا۔ بربر اپنے سردار کسیلا کے افسانے پر بھڑک اٹھے اور جنگی ہتھیار پہن کر جنگ کے لیے مستعد ہو گئے۔ اس طرح کسیلا کے لیے رومیوں اور بربروں پر مشتمل ایک بھاری لشکر اکٹھا ہو گیا۔ کسیلا جنگی تیاریوں کے بعد تلمسان میں خیمہ زن ہوا اور ابو المہاجر کے ساتھ دو بدو ہونے کا انتظار کرنے لگا، مگر اس سے زیادہ انتظار نہ کرنا پڑا۔ کچھ ہی عرصے کے بعد ابو المہاجر بھی وہاں پہنچ گئے اور اپنے لشکر سمیت تلمسان کے ارد گرد خیمہ زن ہو گئے۔ دونوں لشکر ایک دوسرے سے ٹکرائے، گھمسان کا رنگ پڑا۔ اس جنگ میں فریقین نے بہادری کے جوہر دکھائے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اپنی نصرت سے نوازا۔ انہوں نے کسیلا کے لشکر کو ہزیمت سے دوچار کر دیا اور اس نے میدان جنگ سے راہ فرار اختیار کرنے میں ہی اپنی عافیت جانی، مگر وہ جلد ہی گرفتار کر لیا گیا۔ کسیلا کو قیدی بنا کر ابو المہاجر کے سامنے پیش کیا گیا تو آپ نے اس سے حسن سلوک پر مبنی برتاؤ کیا، اسے اپنے قریب کیا اور اس سے بادشاہوں جیسا سلوک کیا۔ چونکہ آپ اس کے اسلام قبول کرنے کے خواہش مند تھے، لہٰذا اسے اسلام کے بارے میں بتاتے، اسے اس کی حقیقت سے آگاہ کرتے اور بتاتے کہ اسلام خالص توحید، عدل و مساوات اور بھائی چارے کا دین ہے۔ اگر وہ مسلمان ہو جائے تو اسے کچھ بھی خسارہ نہیں ہوگا، بلکہ اسے مادی اور روحانی دونوں اعتبار سے بہت کچھ حاصل ہوگا۔ کسیلا بڑا ذہین اور فطین شخص تھا۔ وہ اپنی قوم کے لیے بڑا مخلص تھا اور صرف ان کی اصلاح اور بہتری کا ارادہ رکھتا تھا، لہٰذا وہ مسلمان ہو گیا۔ اسے عربی زبان میں دلچسپی پیدا ہوئی تو وہ اس کی تعلیم حاصل کرنے لگا اور اس طرح وہ ابو المہاجر کے مقربین میں شامل ہو گیا۔ کسیلا نے اسلام اور اہل اسلام کی نصرت اور معاونت کے لیے کمر کس لی اور پھر اپنی قوم کو دین حنیف کی طرف دعوت دی، جس سے ان کے سینے اسلام اور مسلمانوں کے لیے کھل گئے۔ ابو المہاجر مغرب کے امور اور بربر قبائل کے اسلام سے مطمئن ہو کر کیروان سے قریب اپنے اصل ٹھکانے کی طرف واپس لوٹ گئے اور ایک بستی میں مقیم ہو کر امور کی نگرانی کرنے لگے۔ وہ یہاں رہ کر رومیوں کی سرگرمیوں اور ان کی سازشوں پر بھی نگاہ رکھے ہوئے تھے۔ اس دوران ان کی یہ بھی کوشش رہی کہ شمالی افریقہ سے ان رومیوں کے اثر اور نفوذ کو ختم کر دیا جائے، مگر اس سے بدنصیبی کہا جائے گا کہ وہ یہاں زیادہ دیر قیام نہ کر سکے، اس لیے کہ 62 ہجری میں والی مصر مسلمہ بن مخلد انصاری کی موت واقع ہو گئی۔ مسلمہ ابو المہاجر کا مضبوط سہارا تھے۔ جب یہ سہارا ختم ہو گیا تو ابو المہاجر کو ان کے منصب سے معزول کر دیا گیا۔ ابو المہاجر کو افریقہ کا والی مقرر کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ مسلمہ بن مخلد انصاری کو ان پر مکمل اعتماد تھا۔ اس بات کی دلیل کہ اسلام میں غلام کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کی گئی ہے۔ مزید برآں ایمان میں سب لوگ برابر ہیں، وہ عرب مسلمان ہوں یا ان کا تعلق غیر عرب قومیتوں کے ساتھ ہو۔ ہم ان کے اس انتخاب سے یہ بھی استدلال کر سکتے ہیں کہ غلام اموی دور حکومت میں باعزت عہدوں پر فائز رہے، اور یہ صورتحال اس کے بالکل برعکس ہے جس کی تصویر کشی بعض اوقات بعض اقوال میں کی گئی ہے۔ ایک قول کی روح سے ابو المہاجر مصر میں نوبہ کے غلاموں میں سے تعلق رکھتے تھے، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے آباء و اجداد بربر میں سے تھے، لیکن بہرحال وہ ایک غلام تھے۔ انہوں نے اپنے آپ کو ایک جرنیل اور دانشمند سیاستدان ثابت کیا۔ جب یہ معزول ہوئے تو پھر یہ اپنے بعد آنے والے والی کے ساتھ کام کرنے لگے اور انہی کے ساتھ انہوں نے ایک مارکے میں شہادت پائی۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ نامور حکمرانوں کی اگلی سیریز تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔